बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त भारत में कोरोना की दूसरी लहर बदतरीन सूरत हाल इख्तियार कर गई है। अमीर लोग तो मैंने आपको बताया था पहले भी कि जेट तैयारों पर मुल्क से भाग रहे हैं। ऑक्सीजन की कीमत 10 गुना ज्यादा हो चुकी है। एक एम्बुलेंस में 22 डेड बॉडीज जो है वो रखी जा रही हैं और एम्बुलेंस के ड्राइवर बॉडीज को सड़क के किनारे रख रख के भाग रहे हैं, जबकि दुनिया भर से भारत को मेडिकल आलात की फराहमी भी तेज हो गई है। इस हवाले से मैं आपको पाकिस्तान और भारत में कोरोना की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करें। लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें। नई दिल्ली में हुकूमत ने शमशान घाटों को अहकामात जारी किए हैं कि वो अपनी गुंजाइश को दुगना या उससे भी ज़्यादा बढ़ा लें ताकि तलब को पूरा किया जा सके। कई मकामात के बाहर लोगों के एम्बुलेंस की कतारों में इंतजार करते देखा गया, जबकि कई जगह मैयतें घंटों तक सड़क के किनारे पड़ी रही। दिल्ली का सबसे बड़ा शमशान घाट निगमबुद्ध घाट, जिसमें शहर के 6 कोविड अस्पतालों से आने वाली मैयतों को जलाने के लिए लाया जा रहा है, इसने अपनी गुंजाइश 36 से बढ़ाकर 64 चिताओं तक कर दी है। इसके बावजूद यहाँ कोरोना से हलाक होने वाले अफराद की लाशों को घंटों तक इंतजार करवाया जा रहा है। शमशान घाट लाई जाने वाली लाशों को कम से कम 12 घंटे तक इंतजार करना पड़ रहा है। भारत में कोरोना की सूरत हाल खराब होते ही मार्केट्स में ऑक्सीजन सिलेंडर्स, दवाएं और दीगर तिबी सामान की कीमतें आसमान से बातें करने लगी हैं। 6,000 में मिलने वाला ऑक्सीजन सिलेंडर 45,000 तक पहुंच गया और भारत में अस्पतालों में जगह ना मिलने पर लोग अपने मरीजों को घरों पर ही तिबी इमदाद देने पर मजबूर हो गए हैं। मेडिकल आलात की मांग बढ़ते ही भारतीय ताजरों ने ब्लैक मार्केट्स में दवाओं और तिबी आलात की कीमतें कई गुना बढ़ा दी हैं। ब्लैक मार्केट्स में ऑक्सीजन सिलेंडर, ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स वगैरह जो हैं और ये सारी दवाओं की कीमतों में बेपनाह इजाफा कर दिया, जो लोगों की कीमतें खरीद से अब बाहर हो चुकी है। तिबी इमदाद न मिलने की सूरत में लोग अपने प्यारों को अपनी आंखों के सामने मरता देख रहे हैं। मुर्दा खाने भर गए हैं और वबा से जहां भाग अफराद की लाशें मुंतकिल करना और आखिरी रसूमात की अदायगी के दिलखराश वाकयात सामने आ रहे हैं। महाराष्ट्र में एक एम्बुलेंस में 22 लाशें ले जाने पर लोगों में शदीद गम गुस्सा पाया जाता है और दूसरी जानिब कोलकाता में एम्बुलेंस ड्राइवर कोरोना मरीजों की लाश सड़क पर रख के फरार हो गया। इस पर अवाम में शदीद तहश भी है। वर्षा ने ड्राइवर को उस हरकत पर शर्मनाक करार देते हुए अस्पताल इंतजामिया से माफ़ी का मुतालबा किया। अहले खाना का कहना है कि अगर इंतजामिया ने माफ़ी ना मांगी तो मुकदमा दर्ज करवाएंगे, वरना पूरे मुल्क में कोरोना बड़ी तेज़ी से फैल रहा है और जबकि दारुल हुकूमत दिल्ली में सूरत हाल इंतहाई ख़राब है। भारत में कोरोना की बिगड़ती सूरत हाल के बाद सेहत का निज़ाम धर्म भरम हो गया है। अब भारत में कोरोना के मुमकिन मरीज को अस्पताल के इंतहाई निगहदाश्त वार्ड यानी ICU से एम्बुलेंस तक ले जाने के लिए एक मरीज को स्कूटी पर बैठाया गया। नरेंद्र मोदी ने तमाम शहरियों पर वैक्सीन लगवाने और एहतियात बरतने पर जोर दिया है, जबकि अस्पताल और डॉक्टर्स ने नोटिस देते हुए कहा कि वो मरीजों की बड़ी तादाद से निपट नहीं सक रहे। आलमी इदारा सेहत WHO ने भारत में कोरोना की सूरत हाल गंभीर करार दे दी है और बरतानिया की जानिब से 100 वेंटिलेटर्स, 95 ऑक्सीजन सिलेंडर्स और ज़रूरी अद्वियात पर मुश्तमिल इमदाद की पहली खेप भारत पहुंच गई है। भारत में मुसलसल छठे रोज़ कोरोना वायरस के 3 लाख से ज़ायद नए मुतासरीन रिपोर्ट हुए हैं और बेशतर अस्पतालों में मरीजों की गुंजाइश ख़त्म और ऑक्सीजन की इंतहाई कमी का सामना है। कोरोना बहरान पर काबू पाने के लिए हुकूमत ने फ़ौज से मदद मांग ली है और भारत में 24 घंटों के दौरान कोरोना के 3,23,000 केसेस और 2,771 डेथ्स रिपोर्ट हुई हैं। कोरोना वबा के फैलाव के पेश नज़र ऑस्ट्रेलिया ने भारत की परवाज़ों पर 15 मई तक पाबंदी लगा दी है। थाईलैंड, सिंगापुर, बांग्लादेश और बरतानिया पहले ही भारत पर सफरी पाबंदियां लगा चुके हैं और बरतानिया में कोविड के 103 ऐसे मुतासरीन सामने आए हैं जिनके जिस्म में वायरस की भारतीय किस्म पाई गई, जिसकी बड़ी वजह भारत से आने वाले मुसाफिर थे, जबकि बरतानवी वज़ीर आज़म ने दौरा भारत भी कैंसिल कर दिया। दीगर ममालिक जिन्होंने भारत से परवाज़ों पर पाबंदी लगाई, इनमें फ्रांस, मुत्तहिदा अरब इमारात, इंडोनेशिया, अमेरिका, हांगकांग, कनाडा और मालदीव शामिल हैं। तबाहकुन सूरत हाल में काबू पाने के लिए भारतीय हुकूमत ने फ़ौज से मदद मांगी है। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ पेन रावत का कहना है कि मुसल्लह अफवाज की ज़ख़ीरा ऑक्सीजन मुल्क भर में फराहम की जाएगी, जबकि फ़ौज के रिटायर्ड डॉक्टर्स भी तिबी अमले को मदद पहुँचाएंगे। भारत में कोरोना वायरस के बहरान के नतीजे में फ़िज़ाई किराए बढ़ गए हैं और इस सूरत हाल में मुल्क के अमीर लोग और मशहूर शख्सियात ने फ़रार होने के लिए निजी जेट तैयारों का इस्तेमाल शुरू कर दिया है। इन हालात में भारत के अमीर तरीन लोग मुल्क से फ़रार होने के लिए प्राइवेट जेट्स किराए पर लेने के लिए लाखों पाउंड खर्च कर रहे हैं।
فضائی ٹکٹ کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی ہیں، جہاں اب تک مسافروں کو قبول کیا جا رہا ہے، برطانیہ جانے والوں کے لیے بھیڑ لگی ہوئی تھی۔ 9 گھنٹے کے سفر کے لیے کم از کم 8 نجی طیارے کرائے پہ حاصل کیے جا چکے ہیں۔ اس وقت بھارت میں کورونا سے کل اموات 2 لاکھ سے زیادہ ہو چکی ہیں، جبکہ اسپتالوں میں لڑائیاں ہو رہی ہیں۔ دہلی کے چیف منسٹر اروند کیجریوال کا کہنا ہے کہ بڑے پبلک ایریاز کو کریٹیکل ہاسپٹلز میں کنورٹ کیا جا رہا ہے، اور دوسری طرف ایک مریض کے رشتہ دار نے صورتحال سے مایوس ہو کے اسپتال کے سٹاف پہ چھری سے حملہ کر دیا، جس میں ایک شخص زخمی ہو گیا، جبکہ ویڈیو بھی سامنے آئی ہے جس میں کچھ لوگ اسپتال کے سیکیورٹی گارڈ پہ حملہ کر رہے ہیں۔ صورتحال کو دیکھتے ہوئے دہلی ہائی کورٹ نے انتظامیہ کو اسپتالوں کی سیکیورٹی فراہم کرنے کا حکم بھی دے دیا۔ گزشتہ ایک ہفتے سے بھارت میں روزانہ کی بنیاد پہ 3 لاکھ سے زیادہ کرونا کے مریض آ رہے ہیں، اور گزشتہ 24 گھنٹے میں بھی 3,33,000 کرونا کے مریض سامنے آئے ہیں، اور اس وقت 1.25 ارب کی آبادی والے ملک میں 1,80,00,000 کرونا کے مریض سامنے آ چکے ہیں۔ ابھی تک تو دہلی، کرناٹک اور مہاراشٹر میں لاک ڈاؤن ہے، لیکن یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کمبھ میلے سے واپس جانے والے لوگ اور الیکشن میں بڑے بڑے اجتماع کسی بھی علاقے میں غیر متوقع صورتحال پیدا کر سکتے ہیں۔ ہری دیوار کے شہر میں میلے کے آخری روز 20,000 افراد نے گنگا میں اشنان کیا، جو یہ یقین رکھتے تھے کہ ان میں ان کے تمام گناہ دھل جائیں گے، اور جب بغیر کسی فاصلے اور احتیاط کے مذہبی رسومات بھی ادا کی گئی، اور وہ یہ یقین رکھتے ہیں کہ گنگا ماں ان کی حفاظت کرے گی۔ جبکہ چائنا کے ساتھ فوجی کشیدگی کے باوجود بھارت نے چائنا سے میڈیکل کی سپلائی حاصل کرنے کی کوشش تیز کر دی ہے۔ بھارت نے ہوٹلز، ریلوے کی بوگیز، کریٹیکل کیئر فیسلٹیز میں ان کو کنورٹ کرنا شروع کر دیا ہے تاکہ بیڈز کی کمی کو پورا کیا جا سکے، لیکن ماہرین کا کہنا ہے کہ بھارت میں اگلا بحران طبی عملے کا ہو سکتا ہے، جبکہ بھارت میں آکسیجن نہ ملنے کی وجہ سے بہت سے اسپتالوں نے سیکیورٹی کے پیش نظر اسپتال بند کرنے کا کہہ دیا۔ اور اگر پاکستان کی بات کی جائے تو نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے 40 سے 49 سال کی عمر کے شہریوں کے لیے کرونا ویکسینیشن رجسٹریشن کا عمل کا آغاز کر دیا۔ شہریوں کو رجسٹر کروانے کے لیے اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھ کر 1166 پر میسج کرنا ہے، اور پنجاب حکومت نے صوبے کے تمام سرکاری اور نجی اسکولز بند کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ صوبے بھر میں عید تک اسکولز بند رکھے جائیں گے، جون تک تمام امتحانات ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ اب او لیول کے امتحانات اکتوبر اور نومبر میں ہوں گے، اور حکومت نے کرونا صورتحال کے پیش نظر آکسیجن گیس کے کسی بحران نمٹنے کے لیے آکسیجن سلنڈرز درآمد کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ آکسیجن گیس کی کسی بحران سے نمٹنے کے لیے قبل از وقت انتظامات کیے جا رہے ہیں، اور حکومت نے آکسیجن سلنڈرز درآمد کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے NCOC کو آکسیجن سلنڈرز درآمد کرنے کے اپنے احکام سے آگاہ کر دیا۔ آکسیجن سلنڈرز درآمد کا فیصلہ وزارت صحت نے کیا، اور آکسیجن سلنڈرز، کانسنٹریٹرز، یہ دونوں برآمد کرنے کے لیے عالمی سطح پہ اب رابطے کیے جا رہے ہیں۔ اس کا استعمال معمول سے 5 گنا زائد ہے، جس کے بعد لاہور کے 7 بڑے اسپتال یعنی میو سروسز، جناح، لاہور، جنرل گنگا رام، PKLI اور شیخ زائد میں آکسیجن کا سٹاک صرف 16 سے 24 گھنٹے کا رہ گیا۔ پرائم منسٹر عمران خان نے کووڈ کے بڑھتے کیسز پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کرونا SOPs پر ہر صورت عمل درآمد کرانے کی ہدایات جاری کی جائیں۔ انہوں نے کہا کہ مجھے افسوس ہے آج کوئی SOPs پہ عمل نہیں کر رہا، بہت تھوڑے سے لوگ SOPs پہ عمل کر رہے ہیں۔ لاک ڈاؤن لگا تو سب سے زیادہ نقصان غریبوں کو پہنچے گا، احتیاط نہ کی تو حالات مزید بگڑ سکتے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 142 مریض اپنے جان کی بازی ہار گئے۔ معاون خصوصی جناب ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا کہ چند ہفتوں میں کرونا مریضوں کی تعداد میں ہوش ربا اضافہ ہوا، بہت خطرناک بات ہے، اور پاکستان میں کووڈ کی تیسری لہر کے بعد نئے کیسز میں تیزی کے ساتھ اضافہ ہو رہا ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اسپتالوں میں مریضوں کی گنجائش ختم ہوتی جا رہی ہے، اور آج تک آکسیجن اور وینٹیلیٹرز پر موجود مریضوں کی تعداد 5,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ الارمنگ ٹائمز، ویری سیریس ٹائمز، اسکیری ٹائمز۔ اپنا خیال کریں، اپنے گھر والوں کا خیال کریں، سوشل ڈسٹینسنگ کریں، ہاتھ بار بار دھوئیں، ماسک پہن کے رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔